ਭੂੰਡਾਂ ਦੇ ਖੱਖਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਪਾ ਲਿਆ ਨਾ ਤੇ ਭੂੰਡ ਕਰ ਦੇਣ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਤੇ ਐਨ ਮੁਮਕਿਨ ਆ ਕਿ ਬੰਦਾ ਫੇਰ ਵੀ ਬਚ ਜਾਏ। ਇਹ ਜਲਾਲੀ ਗਰੁੱਪ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਜਾਨ ਛੱਡਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਤੋੜ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਆਂਦਾ। ਇਹ ਖਤਾ ਇਜਤਿਹਾਦੀ ਦੇ ਆਗੇ ਕੀ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਖਤਾ इज्तिहादी ऐब है, खता इज्तिहादी नक्स है, ये गुनाह है। अगर इस पासे आ जाओगे तो याद रखो जलाली साहब तो रह जाएंगे सैड ते, तो अपनी पाक हस्तियां का दिफा करना भी मुश्किल हो जाएगा। अभी और भी जो है वो नए फितने जन्म ले रहे हैं जनाब, हमने भी मुनाजरा करना है। ए जेडे हुण नवे नवे हादसाती तौर पर मुनाजर बन गए ना, मैं उन्होंने अगे हाथ जोड़ के गुजारिश करांगा भाई जी आ देखो मेहरबानी फरमाओ तुसी इस पैंडे ना पवो तो चंगा है। जेडे जेडे इस पैंडे पहने ना उन्हों की हालत देख लो। और जेडे हुज्जतुल इस्लाम ते मुनाजरे इस्लाम ते जिन्हां दे बारे ये मशहूर सी ना कि जनाब ये सुन्नियां दा बादशाह ते इरफान शाह और राफजियां नूं टंगण वाला बंदा, अजकल वो भी नुकरे लगे पे ने, किसी अंदर हिम्मत नहीं है कि आगे इस मसले ते कोई बंदा बास कर ले, कोई बंदा मुनाजरा कर ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कंज़ुल उलमा अल्लामा अशरफ आसिफ जलाली साहब की वीडियो का एक मुख्तसर सा हिस्सा आप ज़रा के सामने रखने जा रहा हूँ। जैसे तैसे भी हो इस वीडियो को आपने मुकम्मल ज़रूर देखना है। इंशाल्लाह कई सवालों के आपको जवाब मिलेंगे, कई उकदे खुलेंगे, कई गलत फहमियाँ जो है वो इंशाल्लाह आपकी दूर हो जाएंगी। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर इस वक्त जो अशरफ आसिफ जलाली साहब के मुखालिफ है वो एक चीज़ को जो है वो बार बार रिपीट कर रहे हैं कि अशरफ आसिफ जलाली साहब तो मुनाजिर ही नहीं है। इन्होंने मुनाजरे कितने किए हैं, तो आज इस वीडियो में आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अशरफ आसिफ जलाली साहब ने कितने मुनाजरे किए, कब से कर रहे हैं, किन किन से मुनाजरे किए, और दूसरे नंबर पर डॉक्टर ताहिरुल कादरी से इनका इख्तलाफ क्या है, मेन वजह क्या बनी है। ये सारी चीज़ें अल्लामा अशरफ आसिफ जलाली साहब ने इशारतन जो है वो जिक्र की हैं। जब आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपके इल्म में इजाफा भी होगा और उनको भी जवाब मिल जाएगा जो इस वक्त अशरफ आसिफ जलाली साहब की मुखालफत जो है वो कर रहे हैं। वीडियो आप गौर से देखिएगा। इंशाल्लाह ताला इस वीडियो के बाद दो चार बातें मैं उन अहबाब से करना चाहूँगा कि जो इस वक्त चैलेंज कर रहे हैं कि जनाब हम मुनाजरे के लिए तैयार हैं, उनसे भी दो चार बातें करनी है। फिर आखिर बार आप अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। तो आइए सुनते हैं कंज़ुल उलमा अल्लामा अशरफ आसिफ जलाली साहब की गुफ्तगू को। मुनाजरे गिन लो, मुकाबले गिन लो, 30 साल का अरसा जब से होश संभाला है इल्म पढ़ने के बाद हर साल में महाज गिनो। आज हमें जाग नहीं आई, अभी मेरी ये दाढ़ी पूरी भी नहीं उतरी थी। जिला मंडी भौतीन का, भैरोवाल का, कद्दर लाखे का वो इलाका जहां देवबंदियत रोजाना सुन्नियों को चैलेंज कर रही थी। अल्लाह का फजल है, मुझे मरकज़े अहले सुन्नत भिक्की शरीफ से उस वक्त भेजा गया जब अभी मैं काफिया पढ़ता था, तो मैंने उस गुरु को उल्टा किया जिसकी दाढ़ी सफेद हो चुकी थी। अभी मैं दौरा हदीस पढ़ता था जिस वक्त मुराला मंडी भौतीन में देवबंद का वो मरकज जहां 50 साल से तबलीगी जमातें निकलती थी पूरे इलाकों के लिए, उस देवबंद के मरकज में जाकर मुनाजरा करके खुद उस मस्जिद के मेहराब पे कब्जा जमा के उनके मुनाजिर को वहां से भगा के निसफ सदी के बाद पहला जुमा पढ़ा के मैंने अल्लाह के फजल से फिक्र रजा का परचम बुलंद किया। अभी 1988 का वक्त था और इत्तेफाक ये है कि ये साहबजादा अमीनुल्लाह नबील साहब उस वक्त गाड़ी की ड्राइविंग ये कर रहे थे जब हमने मुराला में मुनाजरा किया था। अगरचे वो ड्राइविंग अभी इतनी पक्की नहीं थी, गाड़ी लग भी गई थी, लेकिन मुनाजरा जितना तो खुशी इतनी थी कि गाड़ी थी मुनाजरे इस्लाम तर्जमान अहले हक पीर सैयद मोहम्मद इरफान शाह साहब मशहदी की, और उन्होंने दे दी कि तुमने मुनाजरा करना है तो ले जाओ। 88 गोजरा वाला क्लास के मल्लन वाली
वहां पर रफा यदैन पर मुनाजरा था। ये अब्दुल रशीद जल्लन, जिसको बाद में गोजरावाला अरफात कॉलोनी में मुनाजरे में बवासीर हो गई थी और उसके टैलेंट में बंद हो गया था, ये उससे पहले की बात है। अभी मैं जमाना तलब इल्मी में था, इस तरह मैंने वो आम चादर जो देहातों वाली होती है मैंने कंधे पे रखी हुई थी। तो मुनाजरे का जब टाइम हो गया तो मुझे शाह साहब ने कहा कि अब ये जो जाटों वाली चादर है ये उतार भी दो, आपको हमने उसके मुकाबले में बिठाना जिसने 35 मुनाजरे किए हुए हैं। तो मैं बिल्कुल बच्चा था। अब्दुल रशीद जल्लन को रफा यदैन के मसले पर मैंने तीसरी बारी बोलने नहीं दिया था अल्लाह के फजल से। ये नारा हमने वही लगाना है, लब्बैक वाला, लब्बैक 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 या रसूल इस अर्थ में मैं जिस दर्जे का रिजवी हूं, मेरा उम्र का एक एक दिन बोलता है। हर साल मैं बयान नहीं करता। अभी 12 अक्टूबर साजिद मीर वाला मसला तो तुम्हारे सामने है। कुल्लो जलालियन रिजवियन, जो भी जलाली है वो रिजवी जरूर है, कि जलाली बनता ही था जब रिजवी हो। मैंने जो तहरुल कादरी को पकड़ के उल्टा किया था और उसके 13 घंटों का जवाब जो 6.5 घंटों में देकर उसको हमेशा के लिए दफन किया था, इसलिए नहीं कि उससे मेरा कोई प्लाटों का झगड़ा था, नहीं, मैंने इसलिए कि उसने इमाम मोहम्मद रजा की इल्मियत को चैलेंज किया था। उसने नमूस रिसालत से गद्दारी की थी। और जब मस्जिद या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलशन रावी उसमें था इसके रसूल सल्लम सेमिनार, जो जोर के बाद भी हुआ, असर के बाद भी हुआ, मगरिब के बाद भी हुआ, इशा के बाद भी हुआ। और हुकूमत ने ये जो पाबंदियां लगना बाद में शुरू, उस वक्त नई नई पाबंदियां थी सारे थानों में मेरे खिलाफ। मिनहाजुल कुरान ने ये लिख कर दरखास्त में दिया था कि मौजू इश्क रसूल सलाम नहीं, मौजू रद्दे तहरुल कादरी है और तकफीर तहरुल कादरी है। लिहाजा अशरफ आसिफ जलाली को रोको, वरना यहां पे कत्लेआम हो जाएगा। 250 बंदा जामिया जलालिया से लेकर गुलशन रावी तक तहरुल कादरी ने मेरे कत्ल के लिए खड़ा किया, जो खुद उनके कारकुन ने बाद में रिकॉर्ड कराया। तो उसने कहा जो होगा मैं संभाल लूंगा, अगर ये पहुंच गया तो फिर नहीं रुकेगा, इसे यही रोको, रास्ते में रोको, जैसे रुकता है उसको रोको। लेकिन वो जोर के बाद रोकना चाहते थे, हम तो फजर के बाद ही पहुंच गए थे। तुम्हें इन मौसमों की क्या खबर होती अगर हम भी घुटन के खौफ से आबो हवा तब्दील कर लेते। अगर हम वाकई कम हौसला होते, मोहब्बत में मर्ज बढ़ने से पहले ही दवा तब्दील कर लेते। तुम्हें इन मौसमों की क्या खबर होती अगर हम भी घुटन के खौफ से आबो हवा तब्दील कर लेते। उसमें देखो सामीन में कौन कौन लोग बैठे थे। उसके अंदर तहरुल कादरी का जो मैंने रद्द किया क्लिप चला के, तो उसके मुस्तंडे आ गए बाहर, उन्होंने नाराबाजी की, अंदर भी आ गए। पुलिस से कहा इसको बंद कराओ, ये हर हवाला देता जा रहा है, हर वो क्लिप चला रहा है, हमारे शेखुल इस्लाम के क्लिप चला रहा है। तो पुलिस देख रही थी कि इतना बड़ा क्राउड है, उन्होंने कहा तुम भी किसी मस्जिद का स्पीकर खोल लो और जो कुछ होता है इसके खिलाफ बोलो, ये हम कर सकते हैं। अब हम इसे रोक कैसे सकते हैं? ये तहरीक चल रही थी मुमताज हुसैन कादरी की, 13.5 घंटे में उसने साबित किया था, हवाले दे देकर हवाले दे देकर हवाले दे देकर कि ये दहशतगर्द है, ये कातिल है, ये इसने कानून हाथ में लिया है, ये किया है, वो किया है। अल्लाह का फजल है, हमने क्लिप चला के उसकी वो गलती निकाली, वो गलती निकाली, आज भी रिकॉर्ड पर है। मुझे उसके करीबी दोस्त ने बताया कि तहरुल कादरी ने जब अलहदा बैठ के चंद दोस्तों को बिठा के वो तकरीर सुनी तो उठ के दीवारों को टकरे मारने लगा कि ये गलतियां क्या मैंने की हुई है। चैलेंज कर रहा
کہا تھا یہ ملا لوگ روز ریلیاں نکال لیتے ہیں، عربی ان کو آتی نہیں، ایک ایک لائن میں 3 غلطیاں کرتے ہیں، تو اتفاق یہ ہے کہ میں نے ایک لائن سے اس کی 3 غلطیاں بیان کی۔ تو طاہر القادری سے میرا اختلاف پلاٹ کا نہیں تھا، صلح کلیت کی وجہ سے تھا، ممتاز قادری سے غداری کی وجہ سے تھا، ناموس رسالت سے غداری کی وجہ سے تھا۔ اور اس وقت بھی لوگ اس کے چیلے یہی کہتے تھے، یہ دیکھو حسد کرتے ہیں، انہیں حسد ہے، تب وہ دیکھو وہ ہوائی جہاز پر ہے، یہ سائیکل پہ مقابلہ کون سا؟ تو ہم نے کہا ہوائی جہاز والے کو بھی انشاءاللہ اتاریں گے۔ تو چشم فلک نے دیکھا مال روڈ کی خالی کرسیوں پہ نکل آیا، پھر ہمت نہ ہوئی کہ کوئی کال دے۔ جی ناظرین، آپ نے کنز العلماء علامہ اشرف آصف جلالی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت کی ہے۔ مجھے امید ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے بے شمار غلط فہمیاں جو ہے وہ دور ہوگی ہوں گی، کئی سوالوں کے آپ کا جواب مل گئے ہوگے۔ رہی بات ان لوگوں کی کہ جو اس وقت جو ہے وہ مناظرے کے چیلنج کر رہے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا، حنیف قریشی نے بھی یہ کہا تھا جناب میں اشرف آصف جلالی صاحب سے جو ہے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں، ابھی اور بھی جو ہے وہ نئے فتنے جنم لے رہے ہیں، جناب ہم نے بھی مناظرہ کرنا ہے۔ اے جڑے ان نویں حادثاتی طور تے مناظر بن گئے نا، میں انہاں کے ہاتھ سے جوڑ کے گزارش کراں گا، بھائی جی آ دیکھو مہربانی فرماؤ تسی اس پینڈے نہ پو تے چنگا ہے، جڑے اس پینڈے پہنے نا انہاں دی حالت دیکھ لو، اور جڑے حجت الاسلام تے مناظر اسلام تے جنہاں دے بارے یہ مشہور سی نا کہ جناب اے سنیاں دا بادشاہ تے عرفان شاہ اور رافضیاں نو ٹنگن والا بندہ، اج کل وہ بھی نکرے لگے پے نے، کسی اندر ہمت نہیں ہے کہ آگے اس مسئلے تے کوئی بندہ بحث کر لے، کوئی بندہ مناظرہ کر لے۔ ٹھیک ہو گیا، حنیف قریشی جڑی حالت ہے وہ سارا جگ پہ دیکھ رہے ہیں، اس بات تے عقل مند بندہ وہ یہ جڑا حالات و واقعات و اندازہ لگا کے اپنا قبلہ درست کر لے۔ اگر پھر بھی تانوں چین نہیں آ رہا، بے قراری ہے، راتاں دی نینداں تھوڑیاں خراب ہوئیاں پیاں نے، اسی مناظرہ کرنا ہے، مناظرے تھوڑے انگڑائیاں لے رہے ہیں نا، علم چھلک رہا ہے، تو جناب ملک پاکستان دے داریہ بھی نے، منکرین حدیث بھی نے، مرزائی بھی نے، عیسائی بھی نے، اور اس تو علاوہ جڑے کئی اور مذاہب نے، ہندو بھی نے، سکھ بھی نے، بدھ مت بھی نے، نہ جانے کیڑے کیڑے جنم لے چکے نے، انہاں دے نال جنا کے جناب مناظرہ کرو، اسلامی دعوت انہاں تک پہنچاؤ، دین دا ڈنکا انہاں دے اگے جا کے بجاؤ۔ اے خطا اجتہادی دے آگے کی ثابت کرنا چاہتے ہو؟ خطا اجتہادی عیب ہے، خطا اجتہادی نقص ہے، ایک گناہ ہے۔ اگر اس پاسے آ جاؤ گے تو یاد رکھو جلالی صاحب تے رہ جائیں گے سائڈ تے، تانوں اپنی پاک ہستیاں دا دفاع کرنا بھی مشکل ہو جائے گا، یہ میری بات ذہن دے اندر رکھو۔ اس واسطے میں صرف انی گزارش کراں گا کہ عقل مند بندے واسطے اشارہ کافی ہوندا ہے۔ آ جڑا نا جناب اسی بھی چیلنج کرنا، میں ایک صرف جملہ اتھے دیاں گا، پونڈاں دے کھکھر وچ کوئی بندہ ہاتھ پا لے نا تے پونڈ کر دین اوتے حملہ، تے این ممکن آ کہ بندہ پھر بھی بچ جائے۔ یہ جلالی گروپ اس طرح دا ہے گا کہ یہ جان چھڑدا نہیں، اگلے نوں توڑ پہنچا کے آندا، اور یہ ساریاں چیزاں نیٹ تے پئیاں ہوئیاں نے، کنے نے جڑے جان چھڑا کے نس چکے نے۔ اتنے ساڈے ایک ایسے بھی عالم دین نے جنہ دا میں سمجھدا کہ سنیت تے بہت بڑا احسان ہے، میں انہاں دا نام نہیں لینا چاہگا ادبن، صرف ہلکا جہا انہوں نے ذائقہ چکھے اس حوالے دے نال، لیکن ہن اللہ تو چک چکے، اگلا من کیا جائے گا انہوں نے، وہ بھی آرام دے نال بہ گئے نے، وگرنہ وہ بھی اس پینڈے پہ چکے سن کہ اسی جناب مناظرہ کرنا ہے، اینج ہوئے گا اونج ہوئے گا، جو کہہ جو دیتا خطا اجتہادی اجر ثواب اس وچ انہوں کی کرنا ہے، یہ ہن انہاں دے نال متھا لاؤ جنہ ٹل ادھر لا لے کہ جلالی صاحب دے نال مناظرہ کرنا پائی، انہاں ٹل لاؤ شیعہ دے نال، رافضیاں دے نال، انہاں ٹل لاؤ جناب سیدنا صدیق اکبر دی خلافت و امامت دے حوالے دے نال، نبی پاک علیہ السلام دی شہزادیاں دی حوالے دے نال، اور حضرت جناب عمر فاروق، جناب عثمان غنی، یہ جڑے موضوعات ہیں نا جنہاں تے معادلہ تبرہ کر رہے نے، اس حوالے دے نال اگر ٹل لانا تے لاؤ، انہاں نوں چیلنج کرو، دنے کرو، راتی کرو، سویر کرو، شام کرو، کوئی نہ کوئی رزلٹ تے آئے نا سامنے۔ جن نے کدی آپ مناظرہ نہیں کیتا، جن نے صرف لفظ مناظرہ سنے ہے، جڑا اس رائے نہیں پیا وہ بھی سینہ تاننا ہے، میں اشرف آصف جلالی صاحب دے نال مناظرہ کرنا، میں مناظرہ کراں گا، پاجی 5-6 سالہ بعد تانوں ہوش آ گئی ہے، پہلے خرے کتھے رہے ہو، اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرمائے۔ اس پینڈے نابو بہترین جو اہل سنت کا عقیدہ وہ سب کے سامنے ہے، بہترین اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ جو سمجھتے ہیں نا وہ اپنا موقف جو ہے وہ بیان کرتے رہیں، اللہ اللہ سے خیر چلا، گل ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر اس پاسے آؤ گے تو سنیت دا اور نقصان ہوئے گا، لیکن سب تو زیادہ تمہارا نقصان ہوئے گا، منہ چھپان واسطے بھی جگہ نہیں ملے گی۔ ناظرین سے گزارش کروں گا آپ اپنی جگہ ظاہر کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔